वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तजहीज़ व तकफ़ीन में शिरकत करेंगे। بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا صدق الله العلي العظيم. امروز این آیین تنها بدرقه یک انسان بزرگ نیست. آیین تجلیل از مکتبی است که ایمان را بر قدرت، حقیقت را بر تبلیغات، عدالت را بر زور و کرامت انسان را بر سلطه طلبی ترجیح داد. آیین پاسداشت مردی است که با صلابت در کنار ملت خیش ایستاد، رنج آنان را رنج خود دانست و تا واپسین لحظات حیات پرچم عزت و استقلال ایران اسلامی را بر دوش کشید و تاریخ حقیقتی روشن را بارها به چشم دیده است. بینندگان محترم رسانه ملی، بیننده تصاویر زنده هستید. از تالار وداع و آیین ادای احترام سران کشورها و مقامات از سایر نقاط جهان به پیکر پاک و مطهر قائد عظیم الشأن رهبر شهید انقلاب اسلامی ایران و تا لحظاتی دیگر جناب آقای نیچروان بارزانی، رئیس محترم اقلیم کردستان عراق، به پیکر پاک و مطهر رهبر شهید ادای احترام می‌کند. फील्ड मार्शल ज़ीर आसिम मुनीर, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तानी वफ़द के हमरा
आयतुल्लाह खामनई शहीद की तजहीज़ व तकफ़ीन की तकरीब में शरीक हुए। उन्होंने उस मौके पर दुआ भी की, जबकि इस मौके पर मौजूद ईरानी क़यादत के नुमाइंदगान से उन्होंने मुलाकात भी की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द तेहरान में मौजूद है, जहाँ पर ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनई की तजहीज़ व तकफ़ीन की तकरीबात जारी हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत की जानिब से ईरानी क़यादत और अवाम के साथ जज्बात की तर्जुमानी करने के लिए मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ गम की इस घड़ी में बरादर ईरानी कौम के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती का अदा कर रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारड़, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी,